क्या आप इस्लाम की खूबसूरती जानना चाहते हैं? तो आपके चैनल को इस्लाम चला रहा है यही बहुत है, ठीक है? पहले तो बेहतरीन हो गया, तो अच्छा हो गया, आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप यही एक्सपोज दूसरे धर्म को करेंगे तो कभी ये चैनल से आपको रोजी नहीं मिलेगी, ये को आपको भी पता है। मुझे बोलो अब। इसको मैं हर धर्म को एक्सपोज़ करने के तैयार हूँ, तो सिर्फ इस्लाम पे ही बात क्यों होती है हर पल? क्योंकि मैं एक्स मुस्लिम हूँ, मुझे इस्लाम का पता है, इस्लाम से निकला हूँ, तो इस्लाम पे बात करूँगा ना। ठीक है, आप कहते हैं कि आप कुरान को एक्सपोज कर रहे हैं, तो कुरान की एक आयत दिखाइए जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई बुराई हो, मैं भी देखूं। बहुत सारी आयतें हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुराई है, लेकिन तो अभी चलो मुझे सिर्फ करो। ये बता दें, वो मैं जाता हूँ वहाँ तक। पहले ये साबित करें कि ये कुरान वही है जो मोहम्मद ने अपने मुँह से बोला। हाँ बिल्कुल वही है। हाँ, हाँ, साबित क्या करें ना। तो साबित करने की जरूरत, जो मानते हैं वो मानते ही है तो है। एक सेकंड, मानना एक सेपरेट चीज़ है। आपने कहा कि हदीसें बाद में लिखी गई और चेंज हो गई हैं। कुरान चेंज नहीं हुआ, ये आपने कहा है? कुरान ये अल्लाह का हुक्म है। कुरान मैंने कभी ना चेंज हुआ है, ना होगा और ना कोई कर किस सकता है। ओके, साबित कर दें। तो कर तो दिया। अगर पूरी हैं? आपकी आपकी मेरी कोई ये होती तो मैं आपको पूरा कुरान भेज देती जो रियल है। भाई मैं ये सिंपल सी बात कर रहा हूँ कि इस बात को साबित कर दें। कर तो दिया, कह तो दिया। साहिल साहब, ज़रा इनको अपने लहजे में समझाएं, इनको मेरी बात नहीं समझ आ रही। मुझे आ रही है कि आप सुमेरा क्या जी, कहना चाहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बियर में हूँ, इसलिए मुझे सब पता बियर में है। यस। और बियर पी आप के क्या बैठी है? हैं? आप बोली मैं बियर में हूँ। बी.एड में हूँ, मतलब बैचलर ऑफ एजुकेशन में अभी स्टडी कर रही हूँ, अच्छा अच्छा, ऐसा बोल रही बैचलर। आप मेमन है क्या सुमेरा जी? हूँ। मेमन है क्या? मेमन है आप? गुजराती नहीं, है? हाँ गुजराती हूँ, अच्छा अच्छा, वही वही समझ इसलिए गया। मुझे थोड़ी हिंदी बोलने में दिक्कत आ रही है। कोई नहीं कोई नहीं। अच्छा सुमेरा बोलो। जी, आपसे ये सवाल कर रहे हैं एडम साहब हमारे कि हाँ आप बोलो। कुरान को साबित करिए कि मोहम्मद साहब ने ये दिया है। कैसे साबित करेंगी? नहीं वो तो बोला ही हूँ आपको कि आपकी कोई ये होगी तो मैं आपको पूरा चैनल जो कुरान है उसकी पीडीएफ आपको भेज देती, अरे लेकिन ऐसा कोई पीडीएफ है दे नहीं दे के कि उसको साबित कैसा करेगी कि ये मोहम्मद साहब के पास से आया है? तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुरान में आज तक एक भी लफ्ज गलत नहीं हुआ और ना ही बदला है। तो कैसे कैसे आपको पता चला कि नहीं बदला है? उसके लिए आपके पास एक क्योंकि मास्टर कॉपी होना जरूरी है ना? हाँ ये तो अल्लाह का हुक्म है और है तो है, ठीक है। अरे यार, आप बीएड कैसे बीएड में पहुंच गई यार? जब आप दावा कर रही हैं कि ये किताब कभी चेंज नहीं हुई, तो आपके पास जो किताब है वो तो प्रिंटिंग प्रेस से आई हुई है ना? नहीं प्रिंटिंग प्रेस से नहीं है, कहाँ से आई? मक्का से अशपने गए वहां से। तो तो वहाँ वो पे भी लोग प्रिंटिंग प्रिंटिंग प्रेस प्रेस में। ने प्रिंट किया नहीं। साहिल मारो मुझे, मारो, मारो और मुझे, ये दीदी मारो। बीएड बीएड में ये पढ़ाई कर रही है। बीएड वालों का ये दिमाग है, सोचो। मक्का से आई है, प्रिंटिंग प्रेस से नहीं आई है। जिसका ईमान है वो तो मानता ही है, ठीक है। मतलब वो ना बदली अंधविश्वासी है और आप ना भी? ही बदली। मतलब आप भी अंधविश्वासी है? अंधविश्वासी नहीं है, जो सच है वो है। कोई भी होली बुक्स होती है वो पुरानी ही होती है, अरे ठीक है। यार, ये जिस काय तरह से की रामायण बीएड को यार। बीच में लाया जाए तो रामायण में क्यों भी पैसा लोग के कहते लेना हैं है पुरानी। रामायण को? क्यों रामायण तक क्यों जाना है आपको? पहले कुरान तो साबित करो। नहीं तो मैं इसी एग्जाम्पल से मैं आपको कुरान साबित कर देती हूँ। सुमेरा, ये तुम्हारे बस की बात नहीं है कुरान को साबित करना। अब हम उससे कर आगे दिया, चले जाते हैं। ये चलो बताओ कि बोलो। आपकी गवाही जो है कुरान के मुताबिक मर्द के मुकाबले में कितनी है? पूरी है, और अगर मुझसे भी पूरी अच्छी, नहीं ठीक है। अगर पूरी नहीं रही तो आप फिर कुरान को गलत मानेंगी? हाँ मानूंगी, बुलाओ किसी को, ये लो, ठीक है। पक्का? या या यस ये ले एडम, साहिल, ये ले साहिल, यस। ये ले हिंदी में पढ़ ले। आपको हिंदी आती है, इंग्लिश आती है, उर्दू आती है, क्या पढ़ना है? तीनों चीजें मेरे पास। हिंदी बीएड कर उर्दू। रही है। ओके, हिंदी पढ़ें? हाँ हिंदी ले आऊं? साहिल साहब हिंदी में हाँ ले देख लेना आइए, यार, हाँ, हिंदी बड़ा लाओ किस करो, जगह हिंदी। लिखा हुआ है। बड़ा टाइपिंग करो बड़ी बड़ा करो। करो। इससे भी बड़ा करूं? वो ਤੁਹਾਡੀ खैर हाँ हो इससे। नहीं सर, साहिल साहब मुझे तो पता भी नहीं कहाँ पे है हिंदी, मेरे लिए तो चाइनीज है। ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, यदि जिस पर उधार है वो निर्बोध अथवा निर्बल हो अथवा लिखवा ना सकता तो हो, तो उसका संरक्षक न्याय के साथ लिखवाए तथा अपने में से, अब देखो गौर से सुनना, तथा अपने में से दो पुरुषों को साक्षी बना लो, गवाह बना लो। यदि दो पुरुष ना हो तो एक पुरुष तथा दो स्त्रियों को उन साक्षियों में से जिन्हें साक्षी बनाना पसंद करो। जी, अगर दो पुरुष नहीं है तो एक पुरुष और उसके साथ दो औरतें। जी, इक्वालिटी कहां गई? ये तो आपको आधा बना दिया पुरुषों के। रुको मैं पढ़ती हूँ। हाँ पढ़ो, अरे आपका ईमान जाएगा। और इन्होंने बोला है कि ये इस्लाम छोड़ेगी। बेशक। जोर से पढ़ो ना दीदी। यदि जिस पर उधार है वो निर्बोध अथवा निर्बल न हो अथवा लिखवा न सकता हो, तो उसका संरक्षक
न्याय के साथ लिखवाए तथा अपने में से 2 पुरुषों को साक्षी बना लो। यदि 2 पुरुष न हो तो 1 पुरुष तथा 2 स्त्रियों को उनको साक्षियों में से जिन्हें साक्षी बनाना पसंद करो, ताकि दोनों स्त्रियों में से एक भूल जाए तो दूसरी याद दिला दे तथा जब साक्षी बुलाए जाए। औरतें भुलक्कर होती हैं। बुलक्कर नहीं हो, रुको कुरान मुझे के पढ़ने दो। एक्सक्यूज मी, डिस्टर्ब ना करो, मैं पढ़ रही हूँ। अरे एडम एडम ये गलत तरीका है तेरा, नहीं करने का डिस्टर्ब। मैं जा रहा मैं चुप, मुझे पढ़ने दीजिए, समझने दीजिए, आप बीच में बोलिए नहीं, ठीक है? आप बीच में बोल के लोगों को बहकाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन समझने दीजिए, बोलने दीजिए। चुप हो गए हम लोग, पढ़ लो बस, अब मत बोलना जब तक मैं ना बोलूं। जोर से पढ़ो बस। पूरा मेरा लिंक पूरा तोड़ दिया। कितनी अच्छी, मुझे डिस्टर्बेंस पसंद नहीं, मैं जब पढ़ती हूँ तो ध्यान से पढ़ती हूँ, ठीक है? ओ पढ़ ले बीबी। ए बीबी ना बोलो भाई साहब, आप मेरे भैया हो। तो मैंने बीबी इसीलिए तो बोला है। आदम भाई आप मेरे भाई हो। आदम भाई आप मेरे भाई हो। एडम बीवी बोला या बीबी बोला तूने? बीबी यार, पंजाबी में यार। चलो पढ़ो पढ़ो। एडम गलत करता है तो डिस्टर्ब नहीं कर, दीदी को अच्छे से पढ़ने दे। सॉरी सर। बस ये नहीं, खामोश से हाथ हो रहा है, लोगों को पता लगे कि हम लोग लाइव हैं, ऊंची पढ़ लें। यदि जिस पर उद्धार है वह निर्बोध अथवा निर्बल हो अथवा लिखवा न सकता हो तो उसका संरक्षक न्याय के साथ लिखवाए तथा अपने में से 2 पुरुषों को साक्षी बना दो। यदि 2 पुरुष न हो तो 1 पुरुष अथवा 2 स्त्रियों, उन साक्षियों में से देखो उसमें लिखा है 2 पुरुष भी है और 2 स्त्रियों, दोनों का स्थान सही है। साबिती 2 पुरुष भी मांगी और 2 स्त्रियों भी। अरे 1 पुरुष और 2 स्त्रियां। एक्सक्यूज मी, पहला देखो, पहला 2 पुरुषों भी लिखा है। हाँ 2 पुरुष, और अगर 2 पुरुष ना मिले तो 1 पुरुष और 2 स्त्रियां। तो 1 पुरुष जो रिमूव हुआ है उसकी जगह पे 2 स्त्रियां, और अगर दोनों पुरुष ना हो तो 4 स्त्रियां होनी चाहिए। 1 पुरुष के रिमूव करके 2 स्त्रियां डाली हैं। रुको दोबारा पढ़ो। यदि 2 पुरुष ना हो तो 1 पुरुष तथा 2 स्त्रियों को उन साक्षियों में से जिन्हें साक्षी हाँ जी, 1 पुरुष और 2 स्त्रियां। दोनों स्त्रियों में से एक भूल जाए तो दूसरी याद दिला दे तथा जब साक्षी बुलाया जाए तो इनकार न करे तथा विषय छोटा हो या बड़ा उसकी उद्देश्य सही लिखवाने में से आलस्य न करो। ये अल्लाह के समीप अधिक न्याय है तथा साक्ष्य के लिए अधिक सहायक और इससे अधिक समीप है कि संदेह न करो। परंतु यदि तुम व्यापारिक लेन देन हाथों हाथ नगद करते हो तो तुम पर कोई दोष नहीं कि उनसे न लिखो तथा जब आपस में लेन देन करो तो साक्षी बना लो। किस आयत में है, किस जगह पर है, मुझे ये दो। हाँ चलो कम से कम समझ में तो आया, हम जो कह रहे वही है। अभी रेफरेंस दे दो। सूरह बकरा की आयत नंबर 282 282 ये ले, ये आपके सामने आ गई 282 सूरह बकरा आयत नंबर 282। आपने कहा था अगर ये साबित हो गया तो आप इस्लाम छोड़ेंगी, रिकॉर्डेड लाइन आपने बोला था। अब ये साबित हो गया, जाके अपने कुरान में से भी पढ़ ले और यहीं पे जाइएगा, भागिएगा नहीं। हाँ मैं अभी थोड़ी देर कुरान में देख के आती हूँ, ठीक है? मैं गूगल ट्रांसलेट पे नहीं मानती। कितनी देर 15 मिनट आती हूँ, रुको। 15 मिनट यहीं पे जाना। अभी कुरान नहीं है घर पे है, लेकिन मैं वजू करूंगी, देखूंगी, सही समझूंगी। कहाँ लिखा हुआ है कि आपको वजू करके ही कुरान उठाना है? हाँ ये हमारे तो क्या जैसे तैसे कैसे कुरान उठाए गए? आपने खुद बोला मैं सिर्फ कुरान को मानती हूँ, मैं हदीसों को नहीं मानती हूँ। तो कुरान में किधर लिखा है वजू करके? सुमेरा जी, मैं करती हूँ। कहाँ लिखा हुआ है? कुरान में नहीं लिखा है, लेकिन मैं वजू करके कुरान लेती हूँ, ठीक है? मैं वजू करूंगी। बात से हट रही है। फिर तो आप हदीसों को मानती नहीं हट नहीं रही हूँ, लेकिन अच्छा चलो यार फटाफट वजू कर लो और फटाफट अभी जल्दी से वजू करने में 3 मिनट लगता है। रहना यहीं पे आपने म्यूट कर यही रहना। हम लोग सुपर चैट्स ले रहे हैं, आप जल्दी से वजू करो और इधर ही रहो। किधर नहीं जा रही आप? 15 मिनट के बाद मुझे फिर से ज्वाइन करना। मैं आती नहीं ज्वाइन नहीं करना, म्यूट करके यहीं पे रहे, निकलना नहीं है। नहीं उतरूंगी। आप म्यूट कर ले अपने आप को, म्यूट कर ले और यहीं पे रहे। देखो तब तक 15 मिनट के लिए मेरा नेट बचा दे, मैं मान ज्वाइन हुई हूं। नहीं बचाना, म्यूट करें और यहीं पे रहे, जाने नहीं है आपने। मैं दीदी मैं आपका जो है ना वो डेटा रिचार्ज कर दूंगा, टेंशन ना ले। अल्हम्दुलिल्लाह है, मैं पूरा कर सकती हूं। फिर म्यूट करें और यहीं पे रहे। हाँ किधर जाएंगी नहीं आप? नहीं 15 मिनट के बाद मुझे वापस ज्वाइन करना। मैं नहीं वापस ज्वाइन करना 15 मिनट बाद, यहीं पे रहे, म्यूट करें। क्यों नहीं करना? क्योंकि फिर बैक स्टेज में जगह ना मिली तो फिर आपने डर जाना है और आना नहीं है। मुझे नहीं पता, म्यूट करें और यहीं रहे। मैं 15 मिनट के बाद आ रही हूँ। मेरा भाग नहीं है बीबी, भाग रही हैं आप, भाग रही हैं। मैं भाग नहीं रही हूँ, मैं जवाब दे रही हूँ। मैं 15 मिनट के बाद आती हूँ। नहीं आएंगी आप?
आऊंगी, मैंने जुबान दी है, वापस नहीं join आई, होती हूँ। जुबान मुसलमानों की जुबान होती है, झूठ है। वो आपकी थिंकिंग है, वो आप सोच रहे हैं कि चल- मुसलमान ऐसे हैं, झूठे हैं, ये कसम है। खाएं, कसम खाएं, अपने अपने अपनी अपनी अम्मा की कसम खाएं। मेरी मम्मी की कसम मैं वापस आती हूँ। चले ठीक है, ओके डन, ओके, ओके चलो मैं वेट कर रहा हूँ। ठीक है। बाकी दीदी बहुत आप क्यूट है यार, कसम से। एक बात बोलूं, आप हर तरह से मुसलमान को झूठे साबित नहीं नहीं, करने अभी ये पर सब तुले, बात नहीं, पता आप नहीं। वजू करके वो छोड़े, सुमेरा आप जी, वजू सुमेरा कर, जी हाँ पीछे। आयत बढ़ गए। हाँ, वजू ठीक है, करके आप आओ। आती हूँ, रुको। ओके 3 hours later. सही, रिटर्न आई है। गुजराती। हाँ, अरे हाँ, आज पढ़ लिया आपने और सुमेरा जी? 15 जी मिनट पढ़ बोल लिया। के दीदी जो है वो कम से कम 4-3 घंटे के बाद आई है। ओ वल्लाह हबीबी, मैं तो बड़ा ए- इंतजार कर रहा था आपका। जी बोलिए हबीबी। अरे ज्वाइंट हुई थी, लेकिन मेरी बेटी थी, सो नहीं रही थी, इसलिए देर हो गई। बोलो। चले कोई बात नहीं, तो अब आपने पढ़ लिया, हाँ पढ़ लिया। क्या आपने समझा उसमें से? इसमें लिखा है, हम्म, ठीक है, लेकिन इस बेस पर लिखा है कि अगर कोई एक स्त्री भूल जाए तो दूसरी उसे सपोर्ट करे। वो कि बेस नहीं है, टेंशन वो ज्यादा उसका होती है वर्डिक्ट इसमें। है कि स्त्रियां भूल जाती हैं, वो ये नहीं हाँ, है। तुम मर्द नहीं भूल सकते? नहीं मर्द नहीं भूलते, नहीं। औरतें भूलती हैं। दोबारा बताइएगा मर्द सुमेरा नहीं जी। बोलते। लेकिन इनका जो सबसे पहला जो आर्ग्यूमेंट था कि ऐसा कुरान में नहीं है और ऐसा रहेगा तो मैं छोड़ दूंगी, वो तो खत्म हो गया ना बेशक। सुमेरा जी। सुमेरा जी क्या अब नहीं? ये बहानेबाजी करके क्या मतलब है? आपका जो बेसिक बुनियादी मुद्दा था कि ऐसा नहीं लिखा है, ऐसा लिखा रहेगा तो मैं छोड़ दूंगी इस्लाम, तो ईमानदारी या ये ऑनेस्टी की बात तो यही है कि आप इस्लाम छोड़ दें। सुमेरा जी, क्या हो गया सुमेरा जी? बच्ची उठ गई फिर से? सुमेरा जी, एक्सक्यूज मी। झटका लगाए लगता। यार ऐसा तो नहीं कि मेरे को आवाज नहीं आ रही है? नहीं सर, मुझे भी आवाज नहीं आ रही, हम दोनों को आवाज नहीं आ रही। खत्म। आपने उस दिन मुझे चिकन बोला, आपने बोला चिकन हो आप। ओ चिकन डिफेंडिंग केएफसी, आप वो हैं? जी, आपने मुझे ओरे ओरे ये ओरे बोला। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड दीदी जी एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक अब मुझे सेकंड दीदी एक मत बोलो, मैंने आपको पहले बोल ओ दिया सॉरी यार वैसे दीदी, गलती हो गया सबा जी, गलती होगी एक सेकंड एक आप सेकंड। सॉरी बोलते हैं, लेकिन आप सॉरी के ऊपर मतलब स्टैंड नहीं अरे करते। वो आप यार, सॉरी वो बोलते हैं आदत सी कोई भी है ना यार, बहन को दीदी कहना, छोड़ दें यार, छोड़ दें। ये जरा कंफर्म करें, आप यही वाली हैं? एक सेकंड ये आप ये वाली हैं जिनसे ये मैं स्क्रीन पे ला रहा हूँ। ये वाला 2 औरतों की गवाही 1 मर्द की गवाही के बराबर है। जी हाफ ब्रेन हो गया? नहीं ना, नहीं हुआ। सही बुखारी की हदीस है 304, मोहम्मद साहब ने कहा, ओ वुमेन, मैंने देखा था जहन्नम में मेजॉरिटी जो है वो औरतों की है। उन्होंने कहा ऐसा क्यों है? ओ अल्लाह मैसेंजर, ही रिप्लाइड, उन्होंने कहा तुम लोग गालियां बहुत निकालती हो और तुम लोग अपने हस्बैंडों की नाफरमानी हो। आई हैव नॉट सीन एनीवन मोर डेफिशिएंट इन इंटेलिजेंट एंड रिलीजन देन यू वुमेन। तो ये सिर्फ हमारा रिलीजन नहीं कह रहा है, ये हर बंदा कहता है। औरतों पे कितनी मेहनत ओके, तमाम रिलीजन जो है उल्लू के पट्टे हैं और आप भी का रिलीजन भी उल्लू का पट्टा है, राइट? नहीं, हमारा रिलीजन नहीं है। इसीलिए मैं कहता हूँ औरतों का इस्लाम में रहना ऐसे ही है जैसे चिकन का केएफसी को डिफेंड करना। आप ये वाली हैं? जी, अल्हम्दुलिल्लाह, ओके डन हो गया, मुझे पता लग गया कि आप कौन सी हैं। आप मतलब सुने मेरी बात, मैंने आपसे बहुत रिस्पेक्ट से बात की थी, और मैं अभी भी इस सब के बावजूद मैं आपसे बहुत रिस्पेक्ट से बात कर रही हूँ, जबकि आप शायद वो डिजर्व नहीं कर रहे हैं इस टाइम पे, लेकिन मैं कर रही हूँ। आपने मुझे बहुत पहली बात, मेहरबानी, आपने मुझे चिकन, जी, मैंने कहा बहुत मेहरबानी आपकी। आपने मुझे चिकन बोल दिया, ठीक है। आप मुझे, जैसे आपने मुझे बोला था कि सबा आप जी। इसको मुझे प्रूफ करके दिखाओ कि ऐसा है या नहीं है, अब मुझे प्रूफ करें कि मैं चिकन कहाँ से हूँ। मैंने कहा था मिसाल के तौर पे, जिस तरह अल्लाह ताला कुरान के अंदर मिसाल देता है, अल्लाह कहता है मिसल, किसकी मिसल? अल्लाह कहता है ये जो काफिर लोग हैं इनकी मिसल एक कुत्ते की तरह की है कि जब वो उसके ऊपर बोझ डालो
تو بھی وہ ہانپتا ہے اور بوجھ نکال دو تو بھی وہ ہانپتا ہے. اگر آپ نے دیکھا ہو کہ میں نے اس ویڈیو میں کہا ہے کہ عورتوں کا اسلام کو ڈیفینڈ کرنا ایسے ہی ہے جیسے ایک چکن کا KFC کو ڈیفینڈ کرنا. دس از کالڈ این ایگزامپل. یہ دیکھیں کہ ہم ایک عقائد کے ذریعے سے بلند کرتے ہیں مگر وہ تو زمین سے دھر چلا تھا. اس نے پیروی اپنی خواہشوں کی. اس کی مثال کتے کی سی ہے. اگر تم اس پہ ٹھیک بوجھ ہے. لو تب بھی ہانپے گا اور اگر چھوڑ دو وہ تب بھی ہانپتا رہے گا. تو یہ مثال کے طور پہ کہا جاتا ہے. میں نے آپ کو لٹرلی والا چکن نہیں کہا, جیسا کہ میں نے ٹھیک آپ ہے. نے ویڈیو میں اب سنا, مجھے دوبارہ سے میں نے کہا تھا مثال ایسی ہے جیسے چکن KFC کو ڈیفینڈ کر رہا. تو میں تو اللہ کے قرآن کی کیسے طرح باتیں کرتا ہوں. نہیں کیسے ہے میری مثال چکن. آپ مجھے مثال ہی ایکسپلین کر دیں. میری مثال چکن جیسی کیسی ہو گئی؟ آپ اللہ میں میاں ایک کی یہ والی مثال ایکسپلین کر دیں تو میں آپ کو چکن KFC کی مثال ایکسپلین کر دیتا ہوں. دیکھیں آپ اب باتوں کو آپ کر رہے ہو. میں نے آپ کو جو جی چیز تھی, جو پوائنٹس تھا, میں نے آپ کو کی ہے. اب آپ مجھے میرے پوائنٹ پہ بات کریں. جی آپ صبا نے جی, مجھے مثال دی. آپ نے میں مجھے وہی بتا رہا ہوں کہ اگر آپ مجھے اللہ میاں کی, ثابت کریں کہ میری مثال چکن کی طرح کیسے ہے. میں مجھے وہی صرف بتا رہا آج اس بات کا جواب لینا ہے. ہوں میں وہی بتا رہا ہوں جس طرح اللہ نے کتے کی مثال دی, میں نے اسی طرح آپ کو چکن اور KFC کے لیے مثال دی. مطلب آپ مجھے ابھی آپ ان سے لڑ رہے تھے, آپ مجھے اینیمل کہہ رہے ہو, آپ مجھے برڈز میں ڈال رہے ہو. آپ کے اللہ نے ہمیں کتوں میں ڈالا. میرے اللہ نے ڈالا آپ کو. پہلی بات ہے میں اور اس آپ ٹاپک اس پر قرآن بات کو نہیں مانتی ہیں کر نا, رہی ہوں. کہ آپ اس قرآن کو مانتی ہیں نا. جی میں مانتی ہوں تو آپ کے الحمدللہ. مطابق ہم سارے کتے ہوئے کیونکہ آپ اس قرآن کو مانتی ہیں. میں نے آپ کو بولا, میں نے آپ کو کہا. نہیں بولا یا نہیں بولا, آپ مانتی ہیں نا. دیکھیں یہ ایسے ہی ہے ہپوکریسی. کیسے اسے کہتے ہیں ہپوکریسی. سنیں سبا جی سنیں, اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں. آپ دل سے ہمیں کتا مانتی ہیں لیکن زبان پہ نہیں لا رہی, اسے کہتے ہیں ہپوکریسی. لیکن اب میرے مجھے پاس یہ ٹائم بتائیں, نہیں چھوڑ دیں ہے. اس چیز کو. میری اچھا بات وکٹم سننا. کارڈ سبا جی, وکٹم کارڈ بعد میں کھیلنا. میں پہلے وکٹم پہلے کارڈ میں مجھے یہ پلے کر بتائیں رہا ہوں. آپ ہم سب کو کتا کیوں سمجھتی ہیں. میں آپ کو نہیں سمجھتی. ابھی آپ میں نے آپ کہا کو آپ انسان قرآن کی, سمجھتی ہوں. ابھی آپ نے کہا آپ قرآن کی آیت پہ یقین رکھتی ہیں. میں قرآن پاک کی میں ایک ایک ورڈ پہ یقین رکھتی ہوں. اوکے, اس یہ پہ آ والی جو جائیں. آیت ہے اس میں ہم سب کو کتا کہا جی گیا ہے. کیا آپ اس آیت پہ یقین رکھتی ہیں. جی میں رکھتی ہوں. آپ ہمیں کتا کیوں سمجھتی ہیں. میں آپ کو میں پرسنلی مطلب میں اگر اپنے قرآن پاک کو دیکھوں تو یس میں ایسا سمجھوں گی, لیکن اگر میں پرسنلی ایگزیکٹلی, دیکھوں تو گی تو آپ ہمیں کتا کیوں سمجھتی ہیں. آپ مجھ سے کراس کوشچننگ نہیں کرو نا. آپ مجھے چکن کیوں سمجھ رہے ہو اوکے, تو پھر وہ یہی بتاؤ. بات ہے. یہ پہلے سنیں آپ وہ ڈیفائن اب کر دیں. اگر دیکھو پھر میں یہی بات نہیں سبا, میں یہاں ڈیفائن پہ کر دوں گی. سبا, آپ مجھے یہاں ڈیفائن. پہ آپ کا وکٹم کارڈ ہو گیا ختم. نہیں اگر آپ وکٹم ہمیں کارڈ کتا, نہیں ختم سنیں کیا. سنیں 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 سبا, اگر آپ ہمیں کتا سمجھتی ہیں تو شکر کریں کہ میں نے آپ کو کتی نہیں سمجھا, میں نے تو آپ کو چکن بنایا. تو اگر یہ ایک چکن کیا ہوتا مثال ہے تو میں نے بھی مثال نہیں کہا ہے. جانور چکن بھی از ہوتا اے ہے, ورڈ, کتا برڈ تو بھی نہیں ہے ہوتے نا. ہیں. تو اس میں کیا فرق ہے؟ آپ اینیمل میں کیٹیگری بنا رہے ہو کہ وہ فرسٹ کلاس ہے, یہ ایگزیکٹلی, اللہ سیکنڈ کتا کلاس بنا ہے. رہا ہے. ارے سبا جی, ایڈم ایک منٹ وہ صرف. سبا آپ جی, میری بات کا سبا آج جی, جواب دیں گے. آپ مجھ سے کراس سبا جی, کوشچنگ سبا بات جی, کیا کریں. ہر میں سٹیم میں آپ یہی کرتے میں ہیں. جواب دیتا آپ ہوں. نے مجھے سبا کیوں جی, بولا ایسے جب میں نے آپ سبا کو جی کچھ میری نہیں آواز آ بولا رہی تھا؟ ہے. آ رہی ہے, سننا نہیں جی چاہتی آ ہیں. رہی ہے. ایک تو آپ درمیان میں ضرور ٹانگ اڑاتے ہیں. ہاں میری عادت ہے بیچ میں انگلی کرنے کی. میری بات سنیے پلیز, ریکویسٹ ہے. اگر آپ تھوڑی پڑھی لکھی ہوتی, تھوڑی اگر عقل ہوتی, تو آپ کو سمجھ میں آتا کہ وہ جو مثال جو دی گئی ہے کہ آپ کا اسلام ڈیفینڈ کرنا, ایک عورت کا اسلام کا ڈیفینڈ کرنا ویسے ہی ہے کہ ایک چکن KFC کا ڈیفینڈ کر رہی ہے. اس میں آپ کو چکن نہیں بتایا گیا. آپ جو عمل کر رہی ہے وہ ایسا ہے کہ جو آپ کو مارنا چاہتا ہے آپ اس کو اچھا بتا رہی ہے, یہ بتایا گیا. آپ کو چکن نہیں بتایا گیا. آپ کا سب سے بڑا پرابلم آپ کی جہالت ہے. کیا اسلام ایک مرد کو اپنی بیوی کو مارنے کی اجازت نہیں دیتا سبا؟ نہیں دیتا. نو آر یو شیور؟ 434. نہیں دیتا. آر یو شیور؟ یس آئی ایم شیور, 100% شیور. اگر آپ کو دکھا دیا جائے تو کیا پھر آپ کہیں گی کہ قرآن غلط ہے؟ میں کیوں کہوں گی؟ مجھے دوزخ میں جانا ہے, میں نہیں بولوں گی تو ایسے. آپ پھر کیوں پھر آپ چاہتے ہیں؟ یہ کلیم کیوں کر رہی ہیں کہ قرآن میں ایسا نہیں لکھا ہوا ہے یا اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے؟ کیونکہ مجھے آج تک کسی نے ہاتھ نہیں لگایا, مجھ پر ہاتھ نہیں اٹھایا. آپ آپ کو پاگلوں نہیں جیسی باتیں لگایا کیوں اس کا کرتے ہیں بھائی؟ مطلب دیکھو دیکھو ایکسٹریم پہ دیکھو آ کے یہ کون دونوں شخص میں ہے بھائی؟ سبا دونوں میں ڈفرنس ہے. کہاں گئے ہیں جن کا یہ آپ چینل ہے؟ کو کسی نے ہاتھ نہیں لگایا لیکن اس شخص کو اجازت ہے آپ کو ہاتھ لگانے کی. یہ دونوں چیزیں میں کس کو؟ زمین آسمان کا فرق ہے. یہ دیکھو ایک سوال ہے آپ سے, بیوی کو جی مارنا آپ کی نظر میں صحیح ہے یا غلط ہے؟ میری نظر میں پارٹنر کو مارنا, میں بیوی کی بات نہیں کروں گی, بالکل ٹھیک ہے اگر ویسی حرکتیں کرتا ہے. مطلب میری شادی ہوگی, میرا شوہر ایسے کرے گا, میں اس کو ماروں گی. اگر مرد اپنی بیوی پہ ہاتھ اٹھائے یہ صحیح ہے یا غلط؟
यार कंडीशन होती है ना. ओके चलो वापस क्या आता हूँ, ऐसी तुम्हारी वाली बात पहले कर लेते हैं. नहीं पहले तुम्हारी वाली बात, अगर बीवी अपने खामन पैर उठाए सही है या गलत? अगर शौहर ने ऐसी हरकतें की हैं तो सही है मेरी नजर में. अच्छा लिख लेते हैं, बीवी अपने शौहर पे हाथ उठा जी सकती है, राइट? जी सही है. मेरी सही है. नजर में. क्या ओके अब हम्म. क्या हाँ, कुरान खामन इसको अपनी क्या बीवी कर पे हाथ चुका है? उठा सकता है? बाद में सेल्फ बाद में, कुरान के बाद में. हाँ, अब क्या खामन अपनी बीवी के ऊपर हाथ उठा सकता है? यार देखिए आप लोग मुझे फंसाएं मत. हाँ मतलब अब मैं बोल दूंगी तो फिर आप बताए क्योंकि बात. आप उठा सकते बार बार क्योंकि आपको पता है कि कुरान के अंदर बीवी को उसका खामन मार सकता है. आप जलेबी बना रही हैं. हैं. मेरी बात को आप सुने. वो जिस कंडीशन में है वो एक कंडीशन है, वो ओके तो वो इस्लाम में कुछ कंडीशन लिखा ही बता दें नहीं है. जिस कंडीशन में खामन अपनी बीवी पे ओके हाथ उठा सकता है. ओके. गिव मी द कंडीशन. अब अब आप चुप करके सुनिएगा. आप दरमियान में बोलते हैं तो मुझे कंडीशन भूल दे दो. जाता है. सही है. ओके. वो ये कंडीशन होती है आई थिंक सो कि उसमें ये होता है कि मतलब आप पहले हाथ, एक तो आप जो डायरेक्ट बात कर रहे हो हाथ उठाने की वो नहीं है. ये आई थिंक सूरह निसा की आयत की आप बात कर रहे हैं. तो उसमें ये होता है कि पहले आप उनसे बातचीत बंद कर दें, फिर आप अपना भाई साहब बिस्तर लिख अलग दें कर लें. पहले बातचीत बंद करें. लिख नहीं दो. भाई मुझे साहब जवाब लिखें क्लियर नहीं है, पहले मतलब कुछ बातचीत बंद होगा. करें. पहले बातचीत बंद करें. और यार आप स्क्रीन पे खोल लेना वो वाली आयत. भाई जो आप कहेंगी मैं भी वो सुन रहा हूँ. आपके मुताबिक क्या सही है? पहले बातचीत बंद कर मेरे दें, फिर आप उनसे हाँ, बिस्तर भी अलग कर लो. ठीक फिर है. उसके साथ सेक्स नहीं करो. फिर मैं ये बात नहीं कर रही हूँ, मतलब बेड सेम होता है. सही है वो तो अलग सेक्स कर नहीं लें आप. होगा ना. सेक्स ये इसका यही है, सेक्स नहीं करना. फिर तीसरा. और अगर अगर आपकी जो वाइफ है, मतलब ये उस कंडीशन में कि मतलब उन्होंने कोई किसी और के साथ गलत काम किया, मतलब गुनाह किया है, तो क्या वो गुनाह नहीं किया? समझ रही. क्या गुनाह किया? किसी के साथ जफ्फी लगाई है, किसी के साथ चुम्मी की है, या किसी के साथ सेक्स किया है? एक्सप्लेन इट. मैं आपसे बेड शेयर किया है किसी के साथ, ओके एडल्ट्री की है तो क्या करना है? तो आप उन पर इस तरह से हाथ उठा सकते हैं अगर वो नहीं हम्म समझ रही कि उनको मतलब इंजरीज ना हो. सही है. मतलब इंजरी ना हो ऐसे उसके ऊपर हाथ उठा लो. ओके सबा जी सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे आ गई कि एडल्ट्री की सजा है, अगर वो शादीशुदा औरत है, वो अगर एडल्ट्री करती है उसकी सजा है पत्थर मार मार के उसको मार देना. उसको आपने पत्थर मार मार के मार देना है. तो हाथ उठाना इस तरीके से कि इंजरी ना आए, ये तो एक स्टूपिड बात हो गई. क्योंकि मोहम्मद ने हर वो एडल्ट्रस वुमन जिसने एडल्ट्री की है शादीशुदा होने के बावजूद उसको रजम किया है, यानी कि पेट कमर तक जमीन में खड्डा खोद के उसके ऊपर पत्थर बरसा बरसा के उसको मार दिया है. सो ये तो बात आपकी पॉइंट नंबर 3 खत्म हो गया कि ये तो हो ही नहीं सकता कि आप उसे मारे भी इतना नहीं नाम से. उसकी सजा तो वो है रजम. नहीं. ये देखिए ये रजम डिपेंड करता था. पहले मुझे इतना इस्लाम पता, आप मुझे बेवकूफ नहीं समझे. ये ऐसे इस तरह से होता था कि अगर उसका पार्टनर चाहे कि मैं अपने मतलब बीवी को या शोहर को माफ करना चाहूँ तो उसमें कोई ऐसा हुक्म कोई नहीं है कि माफी आप. नहीं, कोई माफी नहीं है. एक औरत आई थी मोहम्मद के पास, हदीस मुबारक है, एक औरत मोहम्मद के पास आई, उसने कहा कि मैंने एडल्ट्री परफॉर्म की है. मोहम्मद ने उससे पूछा तुम्हारे पेट में बच्चा है? उसने कहा हाँ. उसने कहा बच्चा पैदा कर लो फिर आ जाना. वो बच्चा पैदा करके आई. उसने कहा बच्चा जो है अब क्या खाता पीता है? मेरा दूध पीता है. उसने कहा जब ये बच्चा खाना खाने जोगा हो जाएगा तो आ जाना. वो औरत फिर आई. जब वो आई तो मोहम्मद ने कहा ओके डन, इसको पकड़ो रजम कर दो. दैट्स इट. तो मुझे नहीं समझाए ये वाली बातें. एडल्ट्री वो भी शादी के बाद, उसकी सजा तो है सिंपल रजम. आई थिंक फिर रखना होगा. मतलब आपने बेड शेयर क्या नहीं होगा? किया जस्ट बात में. मुझे लगता है बेड शेयर नहीं किया होगा तो जस्ट बात के लिए होगा, मतलब अफेयर रखना. बात. ओके साहिल साहब एडल्ट्री की जगह लिखे किसी दूसरे मर्द से बातचीत. हम्म, नहीं 3 नंबर पॉइंट को एडल्ट्री जो है वो अभी तो साबित हो गई. हाँ एडल्ट्री की जगह लिख दो ना किसी दूसरे मर्द से बातचीत. किसी दूसरे मर्द से बातचीत पर आप उसको मार सकते हो, लेकिन इस तरह मारना है कि उसकी हड्डियां ना टूटे. जी. हड्डियां नहीं टूटनी चाहिए. ओके तो क्या आप इस बात को सही समझती हो? सही समझती हूँ. परफेक्ट. साहिल साहब हाँ. अब आप आ जाए, वरना हाँ मैं तो इनको ये आयत आप, दिखाना शुरू कर दूंगा. हाँ ये इस पे आप जो है मारना सही समझती है, राइट? जी और यही चीज जो है वो शौहर के लिए भी होना चाहिए. जी मैं यही करूंगी, मैंने आपसे बोला. ठीक है. अब अगर मैं आपको कुरान से दिखाऊं कि जी शोहर के लिए ये चीज नहीं है और फीमेल के लिए ये चीज है, फिर क्या करेंगे? इस्लाम छोड़ेंगे? अगर आप मुझे एग्जैक्टली ये लाइन दिखा देंगे ना कि मैं आप सेम लाइनें अपने दिखाऊंगा आपको. शौहर.
میں سیم لائنیں دکھاؤں گا جو دونوں کے لیے لکھی ہوئی ہیں. میری دیکھیں سن تو نہیں جو آپ نے عورت کے لیے باتیں بتائی ہیں نا, یہ بھی قرآن میں نہیں لکھی ہوئی, بات. ٹھیک ہے, لیکن قرآن میں وہی جو بات. آیت عورت کے لیے لکھی ہے وہی آیت اگر صرف جینڈر چینج ہو جائے مرد کے لیے, میں اسلام چھوڑ دوں گی. اوکے, بہترین. وہ آیت میں آپ کو وہی دکھا دیتا ہوں کہ وہاں پہ دونوں جگہ پہ لکھا کیا ہوا. اب آپ دیکھیے, اور مرد اب کا آپ چکر ہونا اور اپنی چاہیے بات سے پورا آپ پیچھے نہیں proper. ہٹیں گی, اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹیں گی آپ. میں آپ کی بات کیوں مانوں؟ آپ کون ہیں؟ ابھی آپ نے خود کہا نا میں اسلام چھوڑ دوں گی اگر شوہر کے لیے یہ اجازت نہیں ہے تو. سیم یعنی ورڈز ہوئے, سیم. میں نے اجازت کی بات نہیں کیا. آپ سیم کیوں ورڈز فرماتے جو ہوتے ہیں نا سیم ہوتے ہیں. چپ کر کے بیٹھ کے اب سنیں, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ آپ چھوڑنے والی نہیں ہیں آپ فل اپنگ مجھے نظر آ گیا, لیکن میں اب آپ کو دکھا دوں گا تاکہ ایک تو باقی آپ میرے لیے اپنگ ورڈ مت یوز کرو. فیمیلز کی بھلائی آپ ہو مجھے جائے. اپنگ, یہ سنیے, اب آپ سن لیں آپ چپ کر. اپنگ ہیں, میں نہیں ہوں. اوکے کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے, سن لیں. قرآن کی آیت چیپٹر نمبر 4 کی آیت نمبر 34, مرد عورتوں پر حاکم ہے. یہ بات ریورس میں نہیں لکھی جا سکتی کہ عورتیں مرد پہ حاکم ہیں, کیونکہ حاکم جو ہوتا ہے وہ ایک ہی ہوتا ہے, دونوں میں سے ایک ہوگا, دونوں حاکم نہیں ہو سکتے, تو ریورس میں نہیں لکھی جا سکتی. بسبب اس فضیلت کے جو اللہ نے بعض کو بعض پہ دی, obviously یہ بھی نہیں لکھی جا سکتی مردوں کے لیے, اور بسبب اس کے لیے کہ جو وہ خرچ کرتے ہیں اپنے مال میں سے, یہ بھی نہیں لکھی جا سکتی. پس جو نیکیاں, چونکہ یہ اس کے ریلیونٹ میں ہے, ہینس یہ 10 آتا ہے. دین اس وجہ سے جو نیک بیویاں ہیں وہ عطائے شعار ہوتی ہیں, غیب میں حفاظت کرنے والی ہوتی ہیں, اللہ کی حفاظت میں سے خواتین. اب جو بات مین ہے وہ یہ ہے, وہ خواتین جن کے بارے میں تمہیں سرکشی کا اندیشہ ہو, خافت, یہ دیکھیں, کیا چیز؟ جس سے تمہیں تخافون, جن سے تمہیں اندیشہ ہو, کس چیز کا؟ سرکشی کا. تو تم نے کیا کیا کرنا ہے؟ لیٹس لک انٹو دس. ان کو نصیحت کرو, اور ان کو ان کے بستر چھوڑ دو, اور ان کو مارو. دین نہیں ہے, پھر نہیں ہے, 1 2 3 نہیں ہے, تینوں پیرالل کے اندر ہے. ان کو نصیحت کرو, اور ان کو ان کے بستروں میں تنہا چھوڑ دو, اور ان کو مارو. اگر عربی میں بھی دیکھتے ہیں تو تینوں چیزوں کے درمیان ہے واہ واہ واہجرہن, واہجروا المضاجع واضربوہن. واو کے ساتھ ہے, اور کے ساتھ ہے, سم کے ساتھ نہیں ہے, سم کے ساتھ نہیں ہے. اب اگر وہ مار شار کھا کے تمہاری اطاعت کر لیں تو ٹھیک ہے, یہ ہو گیا عورت کے لیے. تو 1 2 3 نہیں ہے, پہلی بات, تینوں پیرالل ہے, نمبر 1. اب آپ کہتی ہیں مردوں, اب عورتوں کو مردوں سے اگر تمہیں خافت ہو, وَإِنْ امرأۃ خافت, فیئر, سیم ورڈ, دو ڈیفرنٹ ورڈ نہیں ہے, سیم ورڈ. اب اگر مردوں سے تمہیں خافت ہو, اگر کسی عورت کو اندیشہ ہو, خافت ہو مردوں کے ساتھ, یہ دیکھیں سیم ورڈ. تمہیں اندیشہ ہو سرکشی کا, اگر تمہیں اندیشہ ہو اپنے شوہر سے زیادتی یا بے رخی کا, زیادتی کا اندیشہ ہو, سرکشی کا, سیم ورڈ. آگے چلتے ہیں, کیا کرنا ہے تم نے, کیا کرنا ہے تم نے؟ تو ان دونوں پہ کوئی الزام نہیں ہوگا کہ وہ آپس میں صلح کر لیں, اور صلح بہتر ہے. البتہ انسانی نفس پر لالچ مسلط رہتا ہے, اور اگر تم احسان کرو اور تقوی اختیار کر لو تو جان لو اللہ ہائے تمہارے ہائے تمام ہائے اعمال سے ہائے باخبر ہائے ہے. ہائے ہائے. آپ لوگ کیا تمیز سے بات کریں ہپوکریسی گے. ہے. یار اس سے زیادہ تمیز ساحل, یار مارو مجھے, کدھر گیا, مارو مجھے, مارو مجھے, مارو مجھے, مارو. مذاق میں آ رہے ہیں بھائی, آپ لوگ کس کا؟ مذاق میں بات کر رہے ہیں. او بھائی مارو مجھے, مارو مجھے, مارو. نہیں یہ مذاق ہو رہا ہے, ایک سیکنڈ یار, مذاق ہو رہا ہے. اتنے پیار سے اور عزت سے میں بات کر رہا ہوں آپ سے. جی کوئی سوا خوف جی وہ خدا چھوڑ ہوتا دو, ہے؟ ابھی آپ نے جو بتایا تھا کہ دونوں کو اجازت ہے, تو مرد کے لیے تو عورتوں کو تو میں نے اجازت نہیں ہے کہ مرد اگر سرکشی کر رہا ہے تو اس کو مارنے کی اجازت تو اللہ نے دی نہیں ہے. کیا چیز؟ آپ نے کہا تھا نا کہ دونوں کو اجازت ہے. میں نے یہ نہیں بولا تھا کہ دونوں کو اجازت ہے, میں نے کہا تھا میں ایسا کروں گی. ہاں کیونکہ آپ اس کو صحیح سمجھتی ہے نا, اگر مرد کو اجازت ہے آپ کو مارنے کی سرکشی پہ, تو آپ کو بھی اجازت ہونی چاہیے. اسی کو انصاف کہتے ہیں نا. ایکول رائٹ. تو یہاں پہ تو اللہ یہ انصاف نہیں کر رہا ہے. اگر عورت سرکشی کرے تو اللہ تو کہہ رہا ہے مرد مار سکتا ہے, لیکن مرد سرکشی کر رہا ہے تو اللہ اجازت ہی نہیں دے رہا مارنے کی, وہ تو معاف کرنے تو کے آپ لیے لے بول لیں رہا جا کر اجازت, آپ جا کر ہے. ہاں اجازت لے آئیں. کس سے؟ آپ اللہ کو سے؟ زیادہ فکر ہے, آپ لے آئیں. ایسا ہوتا ہی نہیں آج کل اجازت کے کی دور بات میں. نہیں ہے, ہو جی جائے گا نہیں, اسلام کی اچھا, بات کر رہے تھے. آپ نے کہا تھا اگر اسلام میں لکھا ہوگا تو آپ اسلام چھوڑ دیں گی.
हाँ मैंने मेरे वर्ड्स आप याद करें, मैंने कहा था अगर सेम वर्डिंग हुई, सेम तो नहीं है। सेम है ना, वर्डिंग ही दिखा दी है। सरकशी की बात हो रही है। एक सरकशी पे आप औरत को मारने की इजाजत है और मर्द की सरकशी पे माफ करने की बात हो रही है। बल्कि साहिल शोहर के लिए और भी ज्यादा है, ज्यादती है, सरकशी हाँ से भी ज्यादा चीज है, ज्यादती। हाँ, वहां तो वो अंदेशा क्या है है? खाली। तो आप जो मेरा टॉपिक था आप उससे इधर क्यों लेकर आए हो? नहीं नहीं, ये पहले नहीं नहीं, ये गलत तरीका है। पहले इसका आपने अभी थोड़ी देर पहले कहा था कि मैं इस्लाम छोड़ दूंगी अगर आप बताओगे, तो हमने बता दिया। अब चालाकी नहीं चलेगी। ये चालाकी नहीं है। आप क्या चाहते हो कि मैं दोजख में जाऊं? मैं क्यों छोड़ूं वो इस्लाम? बात की बात है। अच्छा झूठ क्यों? आप मुझे बता दो, आप मुझे बता दो। ये दीदी पलट गई है, दीदी पलट गई है, खत्म है। खत्म हो गया अब सर। इनसे मैं डिस्कशन करके इस वजह से मतलब नहीं है, क्योंकि आगे हर हर जो चीज इसको हम बताएंगे ये पलट जाएगी। तो मतलब क्या है इनसे डिस्कशन करने का फिर? और मैंने आयतें दिखाने से पहले क्या बोला था साहिल? ये नहीं छोड़ेगी, हाँ ये सिर्फ टाइम पास करेगी, और वही हो रहा है। इसको ये बात कहने में तो बड़ा डर था। अब मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, सबा का इस्लाम को डिफेंड करना ऐसे ही है जैसे चिकन का KFC को डिफेंड करना। ये साबित करती है हर दफा आके। सबा बिल्कुल। जी नेक्स्ट टाइम पे फिर जुड़िएगा। मेरा आज की स्ट्रीम का टॉपिक बहुत चेंज हो गया। थैंक यू सो वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद। आप आपने अभी तक जितनी भी ट्रांसलेशंस दिखाई हैं, जो आप पहले पिछले शो में भी जा लाइव में आपने दिखाई थी, इसमें जो आप दिखाते हैं ये डायरेक्ट कोटेड ट्रांसलेशन है, मतलब जो अल्लाह ताला फरमा रहा है उसकी डायरेक्ट ट्रांसलेशन है। लेकिन क्योंकि वो अल्लाह ताला के हम अल्फाज डायरेक्ट नहीं समझ सकते, इसलिए जो आपने अभी तफसीर की बात की, इसीलिए तफसीर बड़े आलिम स्कॉलर्स लिखते हैं, क्योंकि उनके पास इल्म होता है इस चीज का, वो काफी साल इस चीज पे पढ़ाई करते हैं। उसके जी सर, मैं बाद वो तफसीर उसकी पे जाऊंगा, तफसीर मैं तफसीर पे भी जाऊंगा, डोंट वरी। तफसीर पे जब मैं जाऊंगा फिर आप वहां से भागेंगे, ये भी मैं गारंटी नहीं दे रहा हूँ मैं आपको। नहीं भागूंगा। मैं लास्ट टाइम भी आपकी बात सुन रहा था जब आपने वो एक टॉपिक छेड़ा था, गाय अकबर और अल्लाह अकबर वाला, उस पे भी मैंने तफसीर ढूंढ ली थी, लेकिन कोई फिर बात मैंने नहीं, कहा इस टॉपिक में अब बात नहीं कर मैं सकता आपसे मैं। तफसीर पे जाऊंगा, और मैं आपको जी यकीन से बात कर रहा हूँ कि जी जैसे ही मैं तफसीर पे गया, आपने कहना है जी हम तफसीर को नहीं मानते क्योंकि ये अल्लाह का कलाम नहीं है। नहीं, ऐसा नहीं होगा। तफसीर इसलिए देखें, तफसीर ऑथेंटिक होगी तो फिर बात है ना। देखें मौलाना भाई मौदूदी हो तफसीर, गए, ठीक है, मैं तो सर डॉक्टर मदूदी शदूदी को मैं नहीं मानता हूँ। मैं मानता तो हूँ सर तफसीरों को जो कि अर्ली तफसीर लिखी हुई है, कुर्तुबी ने, इब्ने कसीर ने, जलालुद्दीन अस्सायूती ने। अच्छा, मैं सर मौलाना मौदूदी ये जो को एक आजकल के, मिनट, मौलाना मौदूदी ने जिनको दुनिया मानती है उनको आप नहीं मानते। नहीं सर आप मैं नहीं मानता हूँ। देखें ठीक है, डॉक्टर इरफान अहमद को तो मानते होंगे। नहीं सर मैं उनको भी नहीं मानता सर। उनको भी नहीं तफसीर मानता। मैं अच्छा, देखता हूँ ये कैसे। मतलब ये है कि मैं जिन जिन का नाम लेता जाऊंगा आप उनको नहीं मानेंगे। सर मैं बता रहा हूँ कि इनको मैं मानता हूँ, सुन लीजिएगा ताकि आपको पता लग जाएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, और आपको बिल्कुल सत्य पता लग जाएगा। देखिए हुआ ये कि आपके स्कॉलर्स ने, जो आजकल के लेटेस्ट स्कॉलर्स हैं, जिस तरह ये मादूदी साहब हो गए, असरार साहब हो गए, मौदूदी साहब इन्होंने लेटेस्ट अर्ली नहीं है साहब। तफसीरों में से देखा कि यार साइंस और टेक्नोलॉजी के मुताबिक ये बात गलत लग रही है, तो लेट्स ओमिट दैट, लेट्स इसको हटा देते हैं वहां से। लोग जो है इस दीन इस्लाम से दूर हो जाएंगे अगर हम इसको भी लिख लेंगे। तो उन्होंने किया ये कि बगैर किसी रेफरेंस, बगैर किसी हुज्जत के जब अपनी तफासिर लिखी, तो कॉपी पेस्ट तो उन्होंने करना ही करना था ऑब्वियसली, वरना उनके पास जिब्राइल तो आके उन्हें बता नहीं रहा। ठीक है, तो उन्होंने क्या किया कि वो वाली चीजें वहां से हटा दी जो वाली चीजें साइंस के मुताबिक गलत लग रही थी उन लोगों को, और उन्होंने कुछ नहीं किया। वरना अगर उनके पास हुज्जत होती तो वो पुरानी वाली जो तफसीर जहां से वो चोरी कर रहे थे उसमें आपको एक्सप्लिसिटली बयान करते कि जनाब ये वाली चीज जो है ये ज़ईफ है, ये मुनकर है, इस वजह से और इस वजह से और इस वजह से, लिहाजा इसको मत लो और सिर्फ इसको लो। उन्होंने ऐसा नहीं किया। अगर जो आप चीज अर्ली वो नहीं तफासिर बता को रहे देखते इसका हैं, मतलब वो मुनकर है ना सर। अगर वो चीज नहीं को है, नहीं ऐसे बता नहीं रहे होता, इसका मतलब वो ऐसे नहीं चीज होता, गलत है। ऐसे नहीं होता, ऐसे नहीं होता, ऐसे ही होता है ऐसे कभी सर। नहीं होता। अब मैं बताता हूं क्यों नहीं होता, सुने। ये आपकी अपंगता है, सुने, मैं आपको समझाने लगा हूं, आपके इल्म में इजाफा करने लगा हूं। अच्छा अच्छा। शुरू में तिबरी ने बहुत सारा कुछ लिखा, और अच्छा कुर्तबी ने भी बहुत सारा कुछ लिखा। जब इब्ने अच्छा। कसीर आया, उसने जब अपनी तफसीर लिखी, तो उसने वहां पे जगह जगह बताया कि मैं ये चीज अगरचे यहां से ले रहा हूं, लेकिन ये इस वजह से ज़ईफ है और इस वजह से मौदू है। क्यों लिखा उसने? उसने लिखा इस वजह से ताकि आप लोगों को पता लग जाए
کہ کس طریقے سے ہے. اچھا اب کیا ہوا, جب انگریزی کی ٹرانسلیشن والے آئے, انہوں نے جو اس کو سمجھتے تھے صحیح, ان لوگوں نے صرف اتنی ابن کثیر کی چیزوں کو لے کے اس کو ٹرانسلیٹ کر دیا انگریزی میں, اور دوسری ویب سائٹ میں دوسرے والے پورشنز کی بھی آپ کو ڈیٹا مل جائے گا, کیونکہ وہ اس کو بھی صحیح سمجھتے ہیں. تو لہٰذا آپ کے جو لیٹسٹ اسکالرز ہیں ان کو چیزیں چونکہ بری لگیں تو انہوں نے چیزوں کی گیم ہی چینج کر دی اور ان چیزوں کو دکھایا ہی نہیں. اچھا صحیح ہے. اب اگر میں کوئی چیز دکھاؤں گا, آپ نے مجھے یہ دکھانا ہوگا کہ یہ چیز اصل میں ضعیف ہے, ورنہ اب آپ کچھ کہہ نہیں سکتے. ہر چیز دیکھیں سر, ہر چیز ہے نا آپ کو ثابت دکھانی نہیں پڑتی. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو دکھائے بغیر انڈرسٹوڈ ہوتی ہیں کہ بھائی اگر دکھانی پڑتی ہے, نہیں ہوتی انڈرسٹوڈ, کوئی چیز انڈرسٹوڈ نہیں ہوتی, کوئی چیز انڈرسٹوڈ نہیں ہوتی, کیونکہ آپ کے ارلی اسکالرس کو انڈرسٹوڈ نہیں تھا. جو آپ نے سائنس کی بات کی نا کہ سائنس سے جو ہے وہ میل نہیں کھاتی, اس لیے انہوں نے جو ہے وہ اس کو ہٹا دیا. آپ کی میں بھی علم میں تھوڑا سا اضافہ کر دوں کہ سائنس میں آج جو چیزیں بتائی جا رہی ہیں نا وہ آج سے 1400 سال پہلے قرآن میں بتائی جا چکی ہیں. بہت پہلے بابا جی کا ٹھلو بتایا جا چکا ہے, اور میں آپ کے ساتھ جو آپ کے پاس ہارٹ کا جو ہے اوپن ہارٹ سرجری کا جو معاملہ ہوتا ہے سائنس میں, جو سائنس کے آیا ہے, وہ اوپن ہارٹ سرجری آج سے بہت سال پہلے جب معراج کا واقعہ ہوا تھا تب ہو چکی ہے. وہ ایک نمونہ تھا کہ وہ ہوئی تھی. فرق یہ ہے کہ وہ معجزہ اس لیے تھا کیونکہ وہ کسی عام انسان نے نہیں کی, لیکن آج وہی چیز ڈاکٹرز کرتے ہیں. صحیح ہے. سائنس آپ کو کہتی ہے کہ بھائی جانور کھانا, گائے کھانا, آگے نہیں چلنا, آگے نہیں چلنا, آگے نہیں چلنا, آگے نہیں چلنا, آگے نہیں چلنا. اوپن ہارٹ سرجری. اوکے اوکے چلے میں آپ سے یہی ذرا اوپن ہارٹ سرجری کے اوپر بات کر لوں. جی جی گائز آپ کو میں اللہ میاں کی اوپن ہارٹ سرجری دکھانے لگا ہوں. پروفٹ سیڈ while I was at the house in the state midway between sleep and wakefulness, as the man lying between the two men, a golden tray, ایک سونے کا ٹرے لایا گیا. Open heart surgery guys, open heart surgery, a golden tray لایا گیا full of wisdom and belief, جس کے اندر دین اور wisdom was brought to me and my body was cut open, اور میری باڈی کو اوپن کیا گیا from the throat, گردن سے, to the lower part of the abdomen, میرے کنچوں تک. صحیح ہے. لو جی اوپن ہارٹ سرجری ہو رہی ہے. محمد کی ایک اینجل ہے, وہ سونے کا تشت لے کے آیا ہے, اس کے اندر حکمت ہے اور اس کے اندر دین ہے. اور وہ ترے لانے کے بعد محمد کو کاٹا گیا اس کی گردن سے لے کے آل دا وے ڈاؤن ٹو دا سیک. سیک کسے کہتے ہیں؟ جس کے اندر 2 کنچے ہوتے ہیں مردوں کے, ٹھیک ہے. اینڈ دین مائی ایبڈمن, پھر میرے ایبڈمن کو, لوور پارٹ کو, آنتروں شانتروں کو, میدے شودے کو زمزم کے پانی سے واش کیا گیا. اوپن ہارٹ سرجری میں پانی سے اندر والی چیزوں کو صاف کیا جا رہا ہے, اس کو اوپن ہارٹ سرجری کہتے ہیں. ڈاکٹروں نے اوپن ہارٹ سرجری یہاں سے لی ہے. اینڈ میرا جو ایبڈمن ہے was filled with wisdom and belief, یہ بریکٹ میں ہارٹ جو ہے انہوں نے ڈال دیا ہے, عربی میں نہیں ہے, بات ایبڈمن کی ہو رہی ہے. ایبڈمن کہتے ہیں میدے سے نیچے والی جگہ کو. یہ ہارٹ جو ہے یہ بعد میں ایڈڈ ہے, ہارٹ نہیں ہے. نہیں ایڈم, یہ ہارٹ بھی یہاں سے نکالیں گے کیونکہ ہارٹ تو صرف پمپنگ اسٹیشن ہے, وہ تو سوچتا ہے ہی نہیں نا. ہارٹ تو امریکہ میں سور کا ہارٹ لگا دیا ہے. بھائی مارو مجھے مارو. Abdomen was washed with Zamzam water, filled with wisdom and belief, اور پھر میرے میدے کو اور آنتروں کو وہ جو گولڈن ٹرے کے اندر وزڈم اور بلیف, ایمان اور حکمت جو لائی گئی تھی اس کو بھر دیا. جی میرے پیارے میوزیکل محمد صاحب, یہ کون سی اوپن ہارٹ سرجری؟ یہ بتائیں, اب آپ مجھے یہ بتائیں, جب اوپن ہارٹ, آپ نے کبھی اوپن ہارٹ سرجری دیکھی ہے؟ سر میں ڈاکٹر نہیں, میں نے دیکھی نہیں, لیکن جن کی ہوئی ہوئی ہے میں نے ان کے چیرا ضرور دیکھا ہوا ہے, ان کے سینے پہ. آپ نے کبھی چیرتے ہوئے دیکھا ان کو, کبھی سنا ہے کہ اوپن ہارٹ سرجری کس طریقے سے ہوتی ہے؟ جی بالکل, اوپر سے نیچے تک بندے کو کھولا جاتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ صرف
دل کو کھولتے ہیں پورا بندہ بیچ, کیونکہ میرے ابو ڈاکٹر ہیں, میں ہاسپٹل میں ہی کئی سال رہا ہوں ہاسپٹل کے آس پاس, تو مجھے اندازہ ہے. میں ہارٹ ہاسپٹل جو یہاں پاکستان میں ہارٹ کا سب سے بڑا ہاسپٹل کارڈیو ویسکولر, وہاں پر ساتھ ہی رہتا تھا, تو مجھے اندازہ ہے اس چیز کا کہ ہارٹ کی سرجری کس طریقے سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو وہ پورا جسم کھولا جاتا ہے. دوسری چیز جہاں تک سر جی ایک سے ریلیکس آگے آگے نہیں چلنا سر, آگے آگے نہیں چلنا. ریلیکس ہوں سر, میں ریلیکس ہوں, آپ ہی روک روک کے زور زور سے بول رہے ہیں, میں تو ریلیکس ہوں. ارے بھائی ٹینشن نہیں لینے کا, بھائی ٹینشن نہیں لینے کا. اچھا ٹینشن نہیں لیں گے. لیں جی, آپ کو اوپن ہارٹ سرجری کی پکچر دکھاتے ہیں کہ اصل میں جب اوپن ہارٹ سرجری ہوتی ہے تو وہ کہاں سے کہاں تک ہوتی ہے. وہ گردن سے آپ کے تھیلی, کنچوں والی تھیلی تک نہیں ہوتی, ناک تک جاتی ہے سر. یہ دیکھیں, یہ آپ کا جناب اوپن ہارٹ سرجری ہے. نہ تو وہ گردن سے شروع ہو رہی ہے, گردن کے نیچے شروع ہو رہی ہے, اور یہ میدے سے پہلے ختم ہو گئی ہے, کیونکہ آپ نے سینے کی جو پسلیاں ہیں اس کو اوپن کرنا ہے. ارے وہ میرے ٹٹوں تک بھائی نہیں جاتی. سینہ کھلتا ہے نا, آپ کا سینہ کھل جاتا ہے بیچ سے. سر ریلیکس, ٹیک اے چل. سب سے پہلی بات, محمد کی باڈی کو کٹ کہاں سے کہاں تک کیا گیا؟ کنچوں گردن تک, سے نیچے کنچوں تک. بہترین. اچھا محمد عربی ذرا رک جائیں یار, انہیں بولنے دیں یار محمد عربی. اچھا, تو پہلی بات کہ جو آپ کے جبرائیل نے کھولا وہ تو اس نے زیادہ کھول دیا. ہاں تو اوکے, تو جب زیادہ کھول دیا اس کا مطلب ہے جبرائیل جو ہے وہ آج کل کے ڈاکٹروں سے بہت ہی فٹے منہ تھا, اس نے گردن سے کھولنا شروع کیا, آل دا وے ڈاؤن تک کھول دیا. ایک منٹ, میں نے جب اسٹارٹ کی تھی یہ بات, میں نے آپ کو اسٹارٹ میں کہا تھا کہ انہوں نے ایک نمونہ دیا تھا آپ کو اوپن ہارٹ سرجری کا. اوپن ہارٹ سرجری کر کے نہیں دکھائی دی کہ کھول کے ہر چیزیں نہیں کی. اوپن ہارٹ سرجری کا ایک نمونہ کہ آپ آگے اسی طریقے سے سینہ کھول کے دل نکالیں گے اور اوپن ہارٹ سرجری ہوگی. دل نکالیں گے. اوکے, انہوں نے بھی یہی سر جی یہ آپ کے پاس آ گیا ہے, یہ آپ کے پاس آ گئی ہے حدیث دوبارہ سے واپس. اب پہلے تو ہم نے ثابت کیا کہ اوپن ہارٹ سرجری میں اتنا بڑا چیرا نہیں لگتا جتنا آپ کے جبرائیل نے لگایا. ارے پورا دیکھ لیا بھائی, وہاں صرف اوپن ہارٹ سرجری نہیں تھی, وہ کام دکھا دیا. دینے کے لیے ہاں سب پر تو لے. اچھا, اب اس حدیث میں مجھے آپ ہارٹ دکھا دیں کہاں پہ ہے. میرے خیال سے بریکٹ میں دیکھا تھا ہم نے کہیں. بریکٹ میں دیکھا تھا نا, تو بریکٹ تو تمہارے پیو نے ڈالی ہے نا, اصل میں محمد نے تو بریکٹ نہیں نا بتائی. ارے یہاں پہ تو دل نہیں ہے نا, بھینس کیا اس میں وہاں لکھا ہوا ہے شک من نہر الی مراکل بالبطن ثم غسل البطن بما زمزم. سر یہاں پہ دل کہاں ہے؟ ایک سیکنڈ رکیں, یا تو آپ اپنی بات کر لیں یا پھر آپ جو لکھا ہوا ہے وہ پڑھ لیں. آپ نے جو لکھا ہوا ہے وہی ٹرانسلیٹ کر کے بتاتے ہیں, اور جب وہ بات آپ کے خلاف ہو جاتی ہے تو یہ تو ایڈیٹڈ ہے. بھائی میں نے کبھی بھی یار کیا مطلب کیا بچے والی بات کر رہے ہو؟ بچوں والی بات آپ کر رہے ہیں سر, جو لکھا ہوا ہے وہی پڑھ کے بتا رہے ہیں نا آپ. اردو وہی بتا رہا ہوں جو لکھا ہوا ہے. یہ دیکھیے It was cut from the buttocks to the hypochondrium and then the abdomen was washed with zamzam water. یہی ٹرانسلیشن جو ہے وہ انگریزی کے اندر ہے, لیکن آپ لوگوں کے اسکالرز نے بے وقوف بنانے کے لیے وہاں پہ بریکٹوں میں ہارٹ لکھ دیا. مائی ہارٹ یہ بریکٹوں میں ہے, اٹ از ناٹ ان عربک. یہ جو آپ کی اوپن ہارٹ سرجری کی گیم ہے اس کو دکھانے کے لیے انہوں نے یہاں پہ دل ڈال دیا. نمبر 1. نمبر 2, صاف کس کو کیا ہے؟ ایبڈمن کو, بطن کو, اس کے میدے کو. دیکھیں ایک تو نہیں ہے نا, کوئی اور ایک سیکنڈ بھائی, ایک سیکنڈ اور سے نکال لیں. میں نے ابھی جو صحیح بخاری 3207 آپ کے سامنے کھولی ہے, مجھے بتائیے یہاں پہ صاف کس چیز کو کیا گیا ہے؟ میں آپ کو بول رہا ہوں کہ آپ کسی اور کی نکال لینا تصویر. آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بھائی میں اور کی سر, اور ریلیکس بھائی, میں ریلیکس ہوں سر, آپ ہی بات ریلیکس کرا رہے, میں ریلیکس ہوں. جی میں آپ سے کہہ رہا ہوں آپ کسی اور بندے کی نکال لینا. صحیح بخاری اور نے بھی ٹرانسلیٹ کیا ہوگا نا, اس کی نکال لیں آپ. ارے بھائی میں کسی کی بھی نکال لوں, اس سے فرق کیا پڑتا ہے جب وہاں پہ قلب کا لفظ ہی نہیں ہے. ہوگی تو ثابت ہو جائے گی نا. تھوڑا سا نا عقل کا استعمال کریں. وہ جبرائیل شٹ اپ, عقل کا استعمال آپ کریں. یہ اب اردو آ گئی, آپ نے کہا کوئی اور ٹرانسلیشن کھول لیں, میں نے کسی اور ویب سائٹ پہ جانے کی بجائے سمپل اردو میں ٹرانسلیٹ کر دیا. سنیں مسٹر محمد صاحب, میرے پاس اس کے پاس سونے کا ایک تشت لایا گیا جو حکمت اور ایمان سے بھرپور تھا. میرے سینے کو پیٹ کے آخری حصے تک کاٹ دیا گیا,
پھر میرے پیٹ پہ زمزم کے پانی سے دھویا گیا اور اسے حکمت اور ایمان سے بھر دیا گیا. جناب مجھے بتائیں اس میں دل کہاں ہے؟ اوپن ہارٹ سرجری. آپ نے اسی جگہ پہ اس کو انگلش کو اردو سے ٹرانسلیٹ کر لیا. نہیں میں نے ٹرانسلیٹ نہیں کیا, یہ آپ کے اسکالرز نے یہاں پہ دیا ہوا ہے اردو ٹرانسلیشن یا انگلش ٹرانسلیشن. میں نے گوگل ٹرانسلیٹر یوز نہیں کیا. ایک منٹ میں نے گوگل ٹرانسلیٹر یوز نہیں کیا. ایک منٹ نا, ایک جگہ پہ آپ ایک ہی ویب سائٹ پہ انگلش میں ٹرانسلیشن ہے, آپ کہہ رہے ہیں نہیں یہ اسکالر نے غلط لکھی ہوئی ہے, وہی ٹرانسلیشن اسی ویب سائٹ. ارے بھائی اس نے غلط نہیں لکھی, اس نے بریکٹ ڈالی ہوئی ہے کھدے. محمد نے نہیں ہارٹ بولا تھا. اگر بریکٹ ڈالی ہوئی ہے تو آپ کہہ رہے ہیں وہ بریکٹ جو ڈالی ہے وہ ایڈیٹڈ ہے, تو وہ اس کا کوئی مطلب نہیں ہے. ارے تو کہاں سے لی اس اسکالر نے, کہاں سے لی ہارٹ بھائی؟ ارے بھائی وہ لکھی ہوئی ہے جو چیز وہی اس نے بتائی, ہر چیز وہی میں آپ کو بتا رہا ہوں. ہر چیز ورڈ ٹو ورڈ نہیں ہوتی بھائی, ہر چیز ورڈ ٹو ورڈ نہیں ہوتی. اسلام میں جو قرآن کی جو چل دفعہ ہو جا سالا کتے کا بچہ. اوپن ہارٹ سرجری دوبارہ نہ جڑی میرے چینل پہ, پاگل کا بچہ. ایک لیول ہوتا ہے اسٹوپیڈیٹی کا, لیکن ہمارے ان لوگوں کا اسٹوپیڈیٹی کا لیول اس لیول سے بھی نیچے ہے. اگر میں قرآن کی ٹرانسلیشن کرتے ہوئے یا حدیث کی ٹرانسلیشن کرتے ہوئے اپنی طرف سے کوئی چیز بریکٹ میں ڈال دوں نا, ان لوگوں کو موت پڑ جائے گی, مر جائیں گے وہیں پہ وہیں. لیکن اوپن ہارٹ سرجری ہے جس میں معدے کو صاف کیا جا رہا ہے. میں کہتا ہوں اگر دل بھی یہاں پہ لکھا ہوتا نا تو دور ہی فٹے منہ کہ دل کو پانی سے کبھی نہیں صاف کیا جاتا. بھائی کیا دماغ خراب ہے؟ کیا دل کو وہاں سے باہر نکال کے پانی سے صاف کر کے دوبارہ جوڑ دیا گیا؟ اٹ از دی utmost stupidity in the histories of stupidities.